इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वजाअत सय्यारतुन फअरसलू वारिदहुम फअदला दलवह क़ाल या बुशरा हाज़ा गुलाम वअसर्रूहु बिज़ाअह वल्लाहु अलीमुम बिमा यअमलून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम सामईन, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की तिलाश के बाद जब यूसुफ अलैहिस्सलाम न मिले तो अगली आयात मुबारका में अल्लाह ताला ने काफिले वालों का जिक्र किया और ये कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयात में है। अल्लाह की कुदरत ये है कि वहां से काफिला मिस्र जा रहा था और उसका रास्ता बहुत दूर था और ये कुआं जिसमें हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, ये कुआं उनके रास्ते पर भी नहीं था। अगर वो अपना सीधा रास्ता लेकर जाते तो कुएं से तकरीबन कई मील जो है वो दूर उनका रास्ता था, जो असली रास्ता था। लेकिन अल्लाह की शान ये हुई कि तूफान आ गया। अल्लाह की कुदरत से तूफान आ गया, हवा चली, रेत उड़ी, तो वो रास्ता गुम कर गए, उनको रास्ता भूल गया। तूफान की वजह से वो रास्ता खो गए। जब तूफान थम गया तो देखा कि वो रास्ता तो नहीं है, हम तो गलत आ गए। बहरहाल जो काफिले का सरबराह था उसका नाम था मालिक बिन जार। उसने कहा ठीक है, चलना तो है, किसी तरीके से चलते हैं, और चलने की तैयारी की। खबर मिली कि पानी नहीं है, काफिले में पानी खत्म हो गया, बस थोड़ा सा रह गया है। और जब मालिक को खबर मिली तो उसने कहा भाई यहाँ तो पानी कोई नहीं है, और इसके साथ एक कुआं था इस रास्ते के साथ, लेकिन वो खारी पानी वाला था। तो अब तो जो है ना परेशानी बढ़ गई, क्या करेंगे। लेकिन बहरहाल उन्होंने तैयारी की। जब कुएं के पास पहुंचे तो अल्लाह की शान, अल्लाह की कुदरत का करिश्मा, जो जानवर थे उनको प्यास लग गई, वो चले नहीं, वो आकर बैठ गए, मारा पीटा भगाया, लेकिन वो आकर बैठ गए। तो उस मालिक ने एक गुलाम को भेजा, एक नौकर को भेजा कि भाई जाओ कुएं में देख कर आओ, पानी है तो खारी, लेकिन मुमकिन है कुछ गुजारा हो सके। तो जब कुएं में आदमी ने डोल डाला, पानी भरा, तो अल्लाह की शान ये कि वो पानी मीठा था। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का मोजज़ा समझ लो, अल्लाह की कुदरत समझ लो, और वो पानी मीठा हो गया। सब जानते थे वो पानी खारी था। तो जब पानी का डोल निकाला तो पानी मीठा था, सब ने पानी पिया। उसने कहा मजीद पानी जमा कर लो, पानी तो माशाल्लाह मीठा है, मैं तो समझता था खारी है, और मुझे यकीन भी था अल्लाह की कुदरत है। तो जब दूसरी दफा डोल डाला तो अल्लाह के फरिश्ते ने आकर यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम अब इस डोल में बैठ जाओ और बाहर जाओ, लेकिन अपना अता पता नामो निशान नहीं बताना, तो और इनके साथ चले जाओ, भाइयों के साथ जाने की फिक्र ना करना, ये आपको मार डालेंगे, तो इनके साथ चले जाओ। अल्लाह यही चाहता है कि इनके साथ मिस्र जाओ, अल्लाह आपको वहाँ का नबी बनाना चाहता है, अल्लाह मिस्र वालों की हिदायत का फैसला कर चुका है आपके जरिए। यूसुफ अलैहिस्सलाम डोल में बैठ गए। जब देखा डोल वालों ने कि बच्चा खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत बच्चा है, बड़े खुश हुए, और जो है वो अपने मालिक के पास, अभी मालिक और नाम भी मालिक इब्न जार था, उसके पास ले गए। उसने यूसुफ अलैहिस्सलाम से कुछ पूछना चाहा। पहले तो यूसुफ अलैहिस्सलाम सहम गए और उसने यकीन दिलाया कि अब आपको कोई खतरा नहीं, जो बात है आप बता दें। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया या तो मुझे अपने पास ले जाओ, अगर मुझे अपने पास नहीं ले जा सकते तो मुझे यहाँ से छोड़ दो, और मैं जो है कहीं और जगह जाना चाहता हूँ, मैं अपने मालिकों के पास नहीं जाना चाहता, वो मुझे कत्ल करना चाहते हैं और मैं नहीं जाता। और एक बात रह गई थी कि जब यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डालने लगे तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने भी ये रिक्वेस्ट की थी कि तुम चाहते हो कि मैं अब्बा से दूर हो जाऊं, मेरा रास्ता छोड़ दो, मैं इसी जगह चला जाता हूं, मैं वापस नहीं आऊंगा, मुझे छोड़ दो।
لیکن انہوں نے نہیں چھوڑا تھا، اور اس کو بھی حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ مطالبہ کیا۔ لیکن جب یہ باتیں ہو رہی تھیں، ادھر وہ بھائی جو تھے وہ چھپ کر تماشا دیکھتے تھے کہ کون نکالتا ہے، تو کس وقت نکلے گا، تو کیا ہوتا ہے۔ تو وہ قافلہ جو ہے ان کو نظر آ گیا کہ قافلے والے آ گئے ہیں، ان کو تجسس ہوا کہ قافلے والے نکالیں گے اور ہم ان کے پاس جا کر ان سے بات کریں۔ تو یہ پہنچ گئے جی، انہوں نے کہا جی ہمارا بھگوڑا غلام ہے، ہم اس کو لینے کے لیے آئے ہیں۔ تو مالک نے کہا بھائی بھگوڑا غلام ہے تو آپ نے کیوں ڈالا تھا؟ کہنے لگے یہ خود چھلانگ لگا کے گر گیا تھا، ہم رسی لینے کے لیے گئے تھے، تو یہ ہمارا غلام ہے۔ تو مالک نے کہا کہ بھی اگر یہ خود اعتراف کر لے تو میں مان لوں گا۔ تو یوسف علیہ السلام سے پوچھا کہ کیا آپ ان کے غلام ہیں؟ تو یوسف علیہ السلام نے اس طرح کی بات کی کہ جھوٹ بولنا تو میری تربیت میں نہیں ہے، بہرحال یہ میرے بڑے ہیں، میرے ارباب اختیار ہیں، یوں نہیں بتایا کہ یہ میرے آقا ہیں، میں ان کا غلام ہوں۔ تو بہرحال مالک نے کہا بچے کی باتیں ذو معنی ہیں، میں آپ کو نہیں دیتا، یہ بچہ جانے کے لیے تیار نہیں ہے اور میں دیتا نہیں ہوں۔ تو اس طرح بات بڑھی کہ لڑائی پر بات آ گئی۔ ان میں سے وہی لاوی جو تھا اس نے مشورہ دیا، وہ یار بات کو بڑھاؤ نہیں، یہ بات کھل جائے گی، سب کو پتہ چل جائے گا، تو تمہارا مقصد تو ہے ابا سے دور، یہ لے کے جا رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے تھے ہم ایسے کیوں جانے دیں، ہمیں تھوڑے بہت پیسے دے دیں۔ تو انہوں نے تقاضا کیا کہ بھئی ہم اس کو بیچنا چاہتے ہیں۔ اس نے کہا بھئی میرے پاس پیسے نہیں ہیں، بس 18 سکے ہیں، اگر وہ لینے ہیں تو لے لو۔ تو وہ 18 سکوں پر راضی ہو گئے، اور اس نے جو ہے وہ سند بنوا کر ان کے دستخط لے لیے اور اپنے سامان میں یوسف علیہ السلام کو چھپا لیا اور مصر لے گئے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں اس طرح فرمایا وَجَاءَتْ سَيَّارَةٌ، اور وہ آئے قافلے والے، فَأَرْسَلُوا وَارِدَهُمْ، انہوں نے بھیجا اپنے پانی لانے والے کو، فَأَدْلَا دَلْوَهُ، اس نے اپنا ڈول کنویں میں ڈالا۔ جب ڈول کو باہر نکالا تو کہنے لگا قَالَ يَا بُشْرَى هَذَا غُلَامٌ، کیا ہے خوشخبری، وہ سارے خوش ہو جاؤ، بڑی خوشی کی خبر ہے، یہ کیسا خوبصورت غلام ہے، یہ کیسا خوبصورت بچہ ہے، کنویں سے نکل آیا، بڑی خوشی کی بات ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے وَأَسَرُّوهُ بِضَاعَةً، اپنے سامان میں انہوں نے چھپا لیا۔ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِمَا يَعْمَلُونَ، اللہ جاننے والا ہے وہ جو کچھ کر رہے تھے، اللہ تو دیکھ رہا ہے۔ اللہ فرماتا ہے وَشَرَوْهُ بِثَمَنٍ بَخْسٍ دَرَاهِمَ مَعْدُودَةٍ، انہوں نے یوسف علیہ السلام کو بیچ دیا چند ٹکوں میں، اور وہ بھی کھوٹے، چند گنتی کے، من 18 سکوں میں انہوں نے بیچ دیا۔ وَكَانُوا فِيهِ مِنَ الزَّاهِدِينَ، اور وہ اس سے روگردانی کرنے والے تھے، پیسے لینے کا ان کا شوق نہیں تھا، پیسوں کی لالچ نہیں تھی، بس ایسے انہوں نے بے توجہی سے بغیر اس کے تھوڑے سے پیسے لے لیے، ورنہ ان کا پیسے مقصد نہیں تھا۔ تو یہ اللہ پاک نے ذکر فرمایا۔ آگے انشاءاللہ کہ کس طرح راستے کا ان کا سفر ہوا، حضرت یوسف علیہ السلام کے معجزات ظاہر ہوئے راستے میں، اور مصر میں کیسے پہنچے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان قرآن ارشادات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرماوے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔